बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह ताला के फजल से उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं मिर्ज़ा हारून में हूँ जो अपना कसन है और आपके साथ मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ की इन्फॉर्मेशन, उनकी वीडियोज़, उनके पेमेंट प्लान शेयर करता रहता हूँ। आज मैं इंशाल्लाह आपके साथ एक बहुत अच्छी ज़बरदस्त सोसाइटी की इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों भाइयों, जिन मेरे बहनों ने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ ये आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, इसकी वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में इसी तरह अपनी राय का इज़हार करते रहा करें। तो आइए चलते हैं अपनी आज की इन्फॉर्मेशन की तरफ। अच्छा, आज जिस हाउसिंग सोसाइटी की इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, इसका नाम है जी न्यू मेट सिटी गुजर खान। न्यू मेट सिटी गुजर खान की इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ तकरीबन हर दूसरे चौथे दिन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आज मुझे तकरीबन 2 मैसेज इकट्ठे आए हैं। 2 मैसेज, उनमें ये जनाब पूछा गया जी न्यू मेट सिटी का आप बता रहे थे कि काम होने वाला है, काम कब स्टार्ट होगा, और दूसरा ये जनाब हमें फोन पे फोन कर रहे हैं और इंस्टॉलमेंट जमा करने को कह रहे हैं और मशीनरी साइट पे है कोई नहीं है, काम तो रुका हुआ है। तो मैं आपको बता देता हूँ जी, बिल्कुल इसी तरह मशीनरी साइट पे उस तरह की नहीं है जिस तरह की होनी चाहिए। जिस तरह का एक नाम है इसका, उस तरह की मशीनरी नहीं है। मशीनरी क्योंकि सारे की सारी मूव कर दी गई थी न्यू मेट सिटी खारियां फेज 2 में, और इंशाल्लाह फिर मैंने अपनी वीडियो में ये भी आपको बताया था कि इंशाल्लाह तकरीबन नेक्स्ट 2 से 2.5 वीक के अंदर अंदर, हफ्ते के अंदर अंदर, यानी कि 2 से 2.5 हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह ये तकरीबन 200 के करीब मशीनरी इंशाल्लाह मूव करेगी न्यू मेट सिटी गुजर खान में। उसमें ये हुआ जी, मशीनरी सारी मूव कर गई थी न्यू मेट सिटी खारियां फेज 2 में, इसलिए कि वहां एक ओपनिंग की गई थी न्यू मेट सिटी खारियां फेज 2 की, और उसमें जनाब वीडियो वगैरह बनाई गई और सारा कुछ बताया गया कि ये जनाब हमारे पास मशीनरी भी है और सारा कुछ, ये लोगों को अपनी तरफ बुलाने के लिए, माइल करने के लिए वीडियोस वगैरह में मशीनरी लानी जरूरी थी। 500-600 मशीनरी जनाब वो पीस सारे दिखाए गए मशीनरी में वीडियोस में, ड्रोन के जरिए और वैसे भी, तो जनाब वो सारी की सारी उधर। अब ये कह दिया जी गया जी न्यू मेट सिटी खारियां फेज 2 इंशाल्लाह नेक्स्ट 6 मंथ के अंदर अंदर हमने क्लियर कर देना। 6 से 7 महीने लग जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि छोटा प्रोजेक्ट है, इतना बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है। मैंने उसमें अल्हम्दुलिल्लाह खुद इन्वेस्टमेंट कर ली हुई है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट 6 महीने के अंदर अंदर मेरे साथ जो उन्होंने प्रॉमिस किया जी, हम आपका के जितने भी जो भी आप अपने इन्वेस्टमेंट इसमें कर रहे हैं वो जनाब आपके हैंड ओवर कर देंगे। ठीक हो गया। उसके बाद जनाब न्यू मेट सिटी गुजर खान की तरफ आ जाते हैं वापस। न्यू मेट सिटी गुजर खान में जनाब इंशाल्लाह नेक्स्ट 2 हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह प्रॉपर काम शुरू हो जाएगा जिस तरह होना चाहिए। उसमें जनाब आपने देखे अर्ली बर्ड ब्लॉक कंप्लीट हो चुका है इंशाल्लाह, 95% उसमें कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद जनाब मैकडोनल्ड का काम जनाब हो रहा है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट 70 से 75 डेज के अंदर अंदर, क्योंकि पीछे दिन इतने ही रह गए जो कि एग्रीमेंट में उनके लिखा गया, 70 या 75 डेज के अंदर अंदर इंशाल्लाह मैकडोनल्ड का काम प्रॉपर शुरू हो जाना, जिसमें बंदे इंशाल्लाह फैमिलीज आएंगी, उधर एंजॉय करेंगी। और फैमिलीज के एंजॉय के लिए जनाब न्यू मेट सिटी गुजर खान के साथ जो जो जनाब एग्रीमेंट हुए हैं जनाब, उसमें मैकडोनल्ड भी है, उसमें जनाब सबवे भी है, उसमें जनाब टिमी भी है, उसमें जनाब साल्ट एंड पेपर भी हैं। ये सारी फूड चेन है, और 2-3 और भी हैं जो कि मुझे याद नहीं है इस वक्त। उसके बाद जनाब स्कूल्स वगैरह का काम इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा, अल्लाह खैर करे। उसमें जनाब एक स्कूल है जी सुपर नोवा स्कूल, और दूसरे नंबर पे रूट स्कूल एंड कॉलेज, इसका मैंने आपको बताया हुआ है। उसके बाद जनाब मस्जिद, पार्क, ये सारा कुछ इंशाल्लाह देंगे। इसमें ग्लो पार्क भी बन रहा है जनाब, ग्लो पार्क बिल्कुल रेडी है इंशाल्लाह, और 1 अरब रुपए उस पर जनाब लागत आई है। और इंशाल्लाह 30 सितंबर, ये इस 30 तारीख को इंशाल्लाह इसकी ओपनिंग हो जाएगी इंशाल्लाह उस पार्क की। और उस पार्क में जनाब कंपनी का जनाब जो दावा है, उन्होंने कहा जी इंशाल्लाह 1 मंथ के अंदर अंदर 1 लाख के करीब फैमिलीज हमारे पास इस पार्क में आया करेंगी इंशाल्लाह। देखें अल्लाह पाक खैर करेगा। न्यू मेट सिटी गुजर खान का ए साउथ ब्लॉक का काम इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा, और अल्लाह है मैं आपको बता देता हूँ जी, ए साउथ ब्लॉक, बी ब्लॉक, बी सेंट्रल ब्लॉक, सी ब्लॉक, डी ब्लॉक और जनाब लो कॉस्ट ब्लॉक, तो ये सब जितने भी ब्लॉक्स हैं इन सब का प्रॉपर मैंने जनाब इस तरह का स्टडी किया इंशाल्लाह कि उन सबको एक तरह की सहूलियात दी गई हैं। ये नहीं है कि अर्ली बर्ड ब्लॉक बिल्कुल फ्रंट पे मेन जीटी रोड के ऊपर है तो इसको ज्यादा सहूलियात दी गई हैं। और जनाब और कुछ लोगों का ये भी दावा है जी, जो अर्ली बर्ड ब्लॉक में जितने भी 100% प्लॉट्स हैं ये जनाब कंपनी के अपने जो लोग हैं उनके हैं। मैं आपको बताता हूँ जी, ऐसी बिल्कुल कोई बात भी नहीं है। न्यू मेट सिटी गुजर खान के कुछ लोगों ने मुझे जनाब जो डीलर हजरात हैं वो जनाब उन्होंने मुझसे
رابطہ کیا باقاعدہ، انہوں نے مجھے جناب فائلز سینڈ کیے، انہوں نے کہا جی یہ پلاٹ ہے جی اس جگہ پہ، یہ جناب سیل کرنا ہے فلاں بندے کا، وہ کمپنی کا نہیں ہے، بائر کے ہیں، کھاریاں سے 2-3 بندے ہیں ان کے پلاٹس ہیں، اسلام آباد سے راولپنڈی سے کچھ بندے ہیں، ادھر سے جناب گجرخان کے کچھ بندے ہیں جن کے پلاٹس ہیں، جیلم سے ایک جناب فائل میرے پاس آئی ہے، انہوں نے کہا جی یہ ہم نے سیل کرنی ہے، تو یہ آپ نے خریدنی ہے بتائیں۔ تو اس طرح یہ کمپنی کے بندے نہیں ہیں، یہ بائر کے بندے ہیں جنہوں نے لیے ہوئے تھے اور وہ اب سیل کرنا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ کی تھی، اور اب آپ کو پتہ ہے ارلی برڈ بلاک ہے جو اس کے ریٹس ہائی ہو چکے ہیں کیونکہ یہ بالکل ریڈی بلاک ہے۔ تو اس طرح بی جو اے ساؤتھ بلاک ہے اس کا کام انشاءاللہ شروع ہو جائے گا۔ اے ساؤتھ بلاک میں جو سہولیات دی گئی ہیں سیم وہی سہولیات انشاءاللہ آپ کو بی بلاک میں دی جائیں گی، کیونکہ اگر بی بلاک میں وہ سہولیات نہیں ہیں یا اے بلاک میں ہیں تو انہیں اس طرح مینیج کیا گیا کہ وہ سہولیات اے ساؤتھ بلاک اور بی بلاک کو مینیج کریں، یعنی کہ دونوں بلاک اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اسی طرح پیچھے سی بلاک آ جاتا ہے، سی بلاک کو اسی طرح سہولیات دی گئی ہیں جو کہ لو کاسٹ بلاک اس کے ساتھ ہے، اور لو کاسٹ بلاک اور سی بلاک دونوں ان سہولیات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اسی طرح بی سینٹرل بلاک اور ڈی بلاک یہ جناب جتنے بھی ہیں، اور پیچھے جناب اسٹڈی ہب ہے، پارک وغیرہ ہے، تو سب کو ایک طرح کی سہولیات دے دی گئی ہیں۔ دوسرا ایک جناب میرے پاس کویسچن آیا کہ جناب جو ریلوے برج ہے، ریلوے برج بڑا خطرناک جگہ پہ ہے، اور جناب اس کا ہے یہ بالکل جہاں پہ ارلی برڈ بلاک فنش ہوتا ہے، اے ساؤتھ بلاک شروع ہوتا ہے، وہاں سے جناب یہ تو سوسائٹی کو ڈیوائیڈ کر دیتا ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اس کی انٹرنس انشاءاللہ انڈر پاس اس کا اس طرح بنایا گیا ہے کہ وہ اس طرح کی خوبصورتی اسے دے دی گئی ہے کہ وہ بالکل اسی سوسائٹی کا ایک حصہ بن جائے گا انشاءاللہ۔ تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ جی، آپ کو اللہ خیر کرے گا۔ نیکسٹ 6 مہینے کے اندر یہاں ایک الگ سی دنیا بستی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ۔ بسنے سے مراد یعنی کہ پوری شکل ہی چینج ہو جائے گی۔ باقی لوگوں نے جناب شور ڈالا ہوا ہے جی ہمیں لیٹ کر رہے ہیں، ہمارا پلاٹ نہیں دے رہے جناب، ادھر کام نہیں ہو رہا۔ مجھے پتا ہے، اتنا پتا ہے کہ آج اگر سوسائٹی کام بالکل فائنل کرتے، مثلا فار ایگزامپل آج پلاٹ ان لوگوں کا سب کا، میرا بھی سب کا ریڈی ہو جائے نا، تو ہم بالکل اس کے بعد ہم پوچھیں گے بھی نہیں، کیونکہ سوسائٹی نے ڈیمانڈ کر دینی ہے جناب ڈیولپمنٹ چارجز دے دیں اور آ کے جناب اپنا کام شروع کریں، پھر ہم چپ ہو جائیں گے۔ تو اس طرح تھوڑا صبر کریں انشاءاللہ۔ بلکہ سوسائٹی میں نے جس طرح کیا کہ میں نے 2 3 4 دفعہ انسٹالمنٹ، ایک دفعہ اسکیپنگ کی ہے، دوسری دفعہ جناب 3 انسٹالمنٹ اکٹھی دی ہیں، تو اس پہ مجھے بھی ایک بہت بڑا ڈسکاؤنٹ ملا۔ مثلا جہاں آپ کو پلاٹ ایک دے رہے 97,50,000 میں، وہ مجھے تقریباً 89 میں پڑ گیا، یا 89 کے قریب پڑ گیا، اور باقی 2 بھی چل رہے ہیں۔ تو اس طرح سوسائٹی بھی بڑی خوش ہوتی ہے اور کام بھی اس طرح تیزی میں آتا ہے کہ انہیں ایک بڑی اماؤنٹ ایک دم سے ہینڈسم اماؤنٹ مل جاتی ہے، اور اس سے جناب کام میں تیزی آ جاتی ہے۔ تو کوشش کیا کریں آپ تھوڑا صبر کر دیں، انشاءاللہ نیو میٹ سٹی گجرخان آپ کو پلاٹ دے گی اور دے کے جائے گی انشاءاللہ۔ آپ کو سہولیات بہت زیادہ دے دی گئی ہیں اسی جگہ پہ، اور جن برانڈ کے ساتھ ان کے ایگریمنٹ ہوئے ہیں وہ برانڈ اس طرح نہیں چھوڑیں گے۔ یہ ایگریمنٹ جو ہوتے ہیں یہ ایسے نہیں ہو جاتے، یہ باقاعدہ بڑی اس میں شرائط و ضوابط شرائط رکھی جاتی ہیں، شرائط بھی رکھی جاتی ہیں۔ تو اگر یہ لیٹ کرتے ہیں تو پھر انہیں جرمانے ہوتے ہیں، اور یہ پھر بلیک لسٹ بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے انشاءاللہ یہ آپ کو دے کے جائیں گے سارا کچھ۔ یہ جناب جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ اس سوسائٹی میں یہ دے رہے ہیں، اور اس برانڈ کے ساتھ ہمارے ایگریمنٹ ہو گئے ہیں، اور جب ایگریمنٹ برانڈ کے ساتھ ہوئے ہیں کہ فلاں ٹائم تک ہم نے ریڈی کرنا ہے، اور پھر برانڈ کے ساتھ دوبارہ سے ان کے جو ایگریمنٹ کراس ایگریمنٹ ہوتے ہیں کہ پھر برانڈ سے بھی ایگریمنٹ لیتے ہیں کہ آپ نے بھی جب ہم نے آپ کو ٹائم دینے تو اس ٹائم کے اندر آپ نے بھی یہ ہمیں بالکل فائنل کر کے اپنی یہ برانچ فائنل کرنی ہے ادھر۔ تو اس طرح بالکل پریشان نہ ہو، انشاءاللہ نیو میٹ سٹی گجرخان کی مشینری انشاءاللہ 2 ویک کے اندر انشاءاللہ 2 سے 2.5 ویک کے اندر موو کر آئے گی۔ نیو میٹ سٹی کھاریاں فیز 2 سے کچھ آدھی مشینری واپس آئے گی، اے ساؤتھ بلاک میں کام کرے گی، کیونکہ اے ساؤتھ بلاک کا انشاءاللہ دسمبر کے لاسٹ تک اس کی بیلٹنگ کر دی جائے گی انشاءاللہ۔ تو مجھے امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کے مزید کویسچن ہوں کسی قسم کا، میں جو سوسائٹی اس میں ویڈیو میں کانٹیکٹ نمبر دوں گا، آپ اس کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر کے اس کی مزید انفارمیشن بھی لے سکتے ہیں، اور اگر آپ نے کوئی بکنگ کروانی ہو تو اسی کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر کے آپ بکنگ بھی کروا سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ آپ سب کو خوش رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ آپ سب کے رزق روزی میں اضافہ کرے، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ اللہ حافظ۔